अस्सलाम वालेकुम, you're watching Critical Thinking with Dr. Sundis। पिछले हफ्ते बिलावल भुट्टो ने अपने एक जलसे में ओपनली कहा है कि जो पॉलिटिशियंस जो थोड़े बुजुर्ग हो गए हैं, दी ओल्डर पॉलिटिशियंस, दे शुड स्टे एट होम एंड दे शुड नॉट टेक पार्ट इन पॉलिटिक्स। अब ये स्टेटमेंट काफ़ी इस पे बहुत डिस्कशन हुई, उसके बाद मीडिया में, टॉक शोज़ में, और एक डिबेट सी शुरू हो गई। जब मैंने ये सुना बिलावल को कहते हुए अपने जलसे में, तो ऑनेस्टली आई हैव टू से आई वाज ये आई थिंक ही वाज एक्चुअली मेकिंग अ फूल ऑफ हिमसेल्फ बाय सेइंग दिस, बिकॉज ये एक इतनी पोलिटिकली इमेच्योर स्टेटमेंट मुझे लगी, जो इसका कोई मुझे एक्चुअली उनकी जो भी इस बात में मुझे कोई वजन नहीं लगा। मुझे समझ ये आ रही थी कि वो ये कह रहे हैं जो अपने पर्सपेक्टिव से, उनकी अपनी एक डिसएग्रीमेंट ऑफ कोर्स हो सकती है अपने जो उनकी एल्डर्स हैं पार्टी में, और स्पेसिफिकली हिज फादर आसिफ अली जरदारी, उनके साथ उनके जो भी इख्तिलाफात हैं या डिसएग्रीमेंट्स हैं पार्टी को लेके, और किस तरह पार्टी को आगे लेके जाना है पॉलिटिक्स को लेके, उस चीज़ को उनको एक जनरलाइज्ड स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए कि इसका ये मतलब है कि अब सारे जो एल्डर्स हैं, जो भी लोग जिनकी एज हो रही है, उनको अब घर रहना चाहिए और पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं लेना चाहिए। ये एक मुझे बहुत ही आई हैव टू अगेन से पोलिटिकली इमेच्योर स्टेटमेंट लगी। और ये मैं अपने इस व्लॉग में इसके बारे में स्पेसिफिकली बात करना चाहती हूँ, क्योंकि ये इतनी बेसलेस किस्म की स्टेटमेंट है। अगर हम देखें कि दुनिया में जो पॉलिटिशियंस हैं वो किस एज पर जाकर काम कर रहे हैं, और एक्चुअली ये तो एक बहुत ही मुझे लगता है कि जैसे आपकी एज ज़्यादा होती है, आपका एक्सपीरियंस ज़्यादा बढ़ता है, और एक्चुअली पॉलिटिक्स अ लॉट ऑफ द टाइम पॉलिटिक्स तो लोग शुरू ही अपने लेट एज में करते हैं। फॉर एग्जांपल अपनी 40s में, 50s में एक उनका पीक टाइम आता है जब उन्होंने अपने एक लाइफ के ओवर देयर लाइफ दे एक्यूमुलेटेड एक्सपीरियंस उन्होंने अपना एक बिल्डअप किया होता है, और फिर उसके बाद उनको एक जब लेटर ऑन इन देयर एज उनको ज़्यादा एक मेच्योरिटी भी आती है, एक्सपीरियंस भी आता है, और वो अपनी अब इमरान खान को देख लें, ऑफ कोर्स वो भी नाउ ही इज़ इन हिज 70s, लेकिन उन्होंने भी अपनी पॉलिटिक्स काफ़ी लेट जाके स्टार्ट की। अगर हम इस्लाम में ही देख लें तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनको प्रॉफिटहुड मिला तो ही वाज इन हिज 40s। नेल्सन मैंडेला, साउथ अफ्रीका के फॉर्मर प्रेसिडेंट, ही वाज रूलिंग इवन एट द एज ऑफ 72, वो अपने 70s में थे, तो वो ही वाज स्टिल लीडिंग एंड मेकिंग ह्यूज चेंजेस। और उसके अलावा अगर हम देखें अब इमरान खान, ऑफ कोर्स ही इज़ इन हिज 70s, उन्होंने एक जो भी उनके साथ अभी हो रहा है, लेकिन उन्होंने एक बहुत मूवमेंट स्टार्ट कर दिया पाकिस्तान में, लोगों के अंदर एक शऊर आ गया है, पॉलिटिकल अवेयरनेस आ गई है। और आई वुड गिव अ लॉट ऑफ दिस क्रेडिट टू इमरान खान कि उन्होंने ये जो 2 पार्टी सिस्टम था पाकिस्तान में, इसको ब्रेक करके एक थर्ड पार्टी को ही हैज़ रियली पेव्ड अ वे फॉर अ लॉट ऑफ पीपल जो पहले पॉलिटिक्स में हिस्सा नहीं ले सकते थे। तो उन्होंने एक ये बहुत ह्यूज सोशल एंड पॉलिटिकल मूवमेंट स्टार्ट की है, एंड ही इज़ इन हिज 70s। ऑफ कोर्स अगर हम इंग्लैंड में जाएं तो वहाँ पे मार्गरेट थैचर हैं, Tony Blair हैं, all of these politicians were in their 40s, 50s, 60s. So what is Bilawal talking about? ये मुझे again I have to really laugh at this statement that he said. लेकिन और इसमें अगले दिन ही फिर आसिफ अली जरदारी ने मीडिया पर आके हामिद मीर के शो में उन्होंने कह दिया कि अभी बिलावल को कुछ और एक्सपीरियंस की ज़रूरत है, ही इज़ नॉट फुली ट्रेंड। मैं आपको एग्जैक्टली उनके वर्ड्स जो थे, उन्होंने ये कहा कि बिलावल इज़ नॉट फुली ट्रेंड। तो इसमें हामिद बीर ने कहा, ही क्वेश्चनड हिम, ही इज़ नॉट ट्रेंड, एंड ही नॉडेड। तो आसिफ अली जरदारी ने कहा, इट विल टेक टाइम। अभी येस, बिलावल इज़ एजुकेटेड, ही हैज़ दैट इज़ हिज स्ट्रेंथ, दैट ही हैज़ गुड एजुकेशन, लेकिन उनका जो एक्सपीरियंस है अभी, वो एक्सपीरियंस तो सालों के साथ ही आता है, एंड एक्सपीरियंस इज़ एक्सपीरियंस। एंड आई एग्री विद आसिफ अली जरदारी है, एंड मुझे लगता है उन्होंने बिल्कुल सही बात की है कि इस तरह की बात एक चेयरमैन ऑफ पीपल्स पार्टी, उनको ये इट डजंट सूट हिम, एंड आई थिंक ही शुड रियली थिंक अबाउट हिज स्टेटमेंट्स, और वो क्या बात करते हैं पब्लिक में। अमेरिका में यहाँ पे जो वाशिंगटन में कुछ टॉप लॉ मेकर्स हैं और पॉलिटिशियंस हैं, दे आर अबव द एज ऑफ 70। लेट्स हैव अ लुक एट सम एग्जांपल्स। इस पे सबसे पहले जो नाम आता है, एंड आई जस्ट डिड अ सर्च ऑन द इंटरनेट टू सी द फॉर्मर फर्स्ट लेडी हिलरी क्लिंटन, शी वाज 71 years old। उसके अलावा अगर हम देख लें डोनाल्ड ट्रंप, एंड ऑफ कोर्स लोगों की उनके बारे में एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन भी है, लेकिन हम यहाँ पे बस देख रहे हैं कि जो पॉलिटिशियंस इम्पैक्टफुल हैं और जो दे प्लेइंग अ पार्ट इन देयर कंट्रीज पॉलिटिक्स। डोनाल्ड ट्रंप इज 72 years old। उसके बाद जो अमेरिका के अभी करंट प्रेसिडेंट हैं जो बाइडन, ही इज़ इन हिज लेट 70s। अगेन ये 70s, अब इमरान खान अगर अपनी 70s में है तो लोग उनको क्यों कह रहे हैं कि अब उनको अब उनका टाइम ख़त्म हो गया, या उनको आई रियली थिंक
کہ ہمیں اپنی گلوبلی ہمیں دنیا میں دیکھنا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے، اور ان چیزوں پہ ہمیں فوکس نہیں کرنا چاہیے ایج یا پھر کسی کی پرسنل لائف، اور جو ابھی ہو رہا ہے، جو اگین آئی وڈ سے جو ہماری پاکستان کی ڈرٹی پالیٹکس میں جس طرح ایک پرسنل لائف کو بہت زیادہ اچھالا جاتا ہے اور اس کو بھی ایک پوائنٹ بنایا جاتا ہے ایز اے مائنس فار سم ونز پولیٹیکل کریئر. آئی تھنک ہمیں زیادہ فوکس ان کی پالیسیز پہ، ہمیں لوگوں کے ایکسپیرینس پہ اور وہ کیا کنٹری کے لیے کر رہے ہیں. اینڈ آئی ایگری ود آصف علی زرداری. مجھے لگتا ہے کہ بلاول کو واقعی ابھی اور ایکسپیرینس کی ضرورت ہے، اور ان کو سوچنا چاہیے اپنے ان جلسوں میں کیا وہ بات کر رہے ہیں، اس سے ان کا کیا ان کی کیا پولیٹیکل ریپوٹیشن بنے گی. ان کی باتوں میں کریڈیبلٹی کم ہوتی جائے گی اوور ٹائم. اگر ان کے اپنے ایلڈرز کے ساتھ پولیٹیکلی ڈفرینسز ہیں تو وہ اس کے بارے میں بات کریں اسپیسیفکلی، کہ ان کی جو پارٹی کی ایک جو ان کے ڈائنامکس ہیں اور ان کی جو پارٹی پالیٹکس ہے اس میں ینگ لوگوں کو آگے بڑھنے کا موقع دینا چاہیے، اور ان کو ایک اپنی فریش جو ان کی سوچ ہے، جو ان کی اپروچ ہے، دے شوڈ بی گیون اے چانس. اب اسی طرح مریم نواز نے بھی کچھ عرصے پہلے کہا تھا کہ جو پارٹی کے ایلڈرز ہیں دے شوڈ گیو دم اے چانس. تو اٹ کلیئرلی سیمس کہ جو یہاں پہ ابھی پاکستان میں جو اتنے عرصے سے ایک جو فیملی پالیٹکس اور ڈینسٹی کا سسٹم چل رہا ہے، اب جو ینگر جنریشن ہے انہی پارٹیز میں، پی ایم ایل این میں اور پی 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 میں، وہ اپنے بڑوں کو اور اپنے ایلڈرز کو چیلنج کر رہے ہیں. اور یہ بھی ایک اچھی چیز ہے. اس کا یہ مطلب ہے کہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ لوگوں کی ایک ویو کس طرف جا رہی ہے، کیا ٹائیڈ ہے، لوگوں کی کیا ایموشنز ہیں پولیٹیکلی. اور ہو سکتا ہے کہ ایکچولی یہ پارٹیز کچھ صحیح نہیں کر رہی اور ان کے ایلڈرز کچھ ایسے فیصلے کر رہے ہیں جو عوام اور جو لوگوں کے ساتھ ان کی ان کو کمپیل نہیں کر رہے. تو یہ ان کا ایک اپنا طریقہ ہو سکتا ہے اور یہ بالکل صحیح بات ہے، لیکن ان کو اس حد تک کی بات کرنی چاہیے کہ ہمیں اپنی پارٹی پالیٹکس اور اپنی پالیٹکس، ہمیں ایک نئی پالیٹکس لے کر آنی ہے، رادر دین سینگ کہ جو بڑے ہیں ان کو گھر رہنا چاہیے. بیکاز یہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ سے بالکل یہی امپلائی ہوتا ہے کہ ان کو ایکچولی fully he doesn't understand کہ ایج از جسٹ a state of mind, it's more about the experience. اور جو ایکسپیرینس ایک زیادہ ایلڈر پولیٹیشین لے کر آتا ہے وہ ینگ پولیٹیشین میں وہ نہیں ہے. سو اوور آل آئی ایم ایکچولی ہیپی کہ آصف علی زرداری نے یہ اوپنلی آ کر کہا کہ بلاول اسٹل نیڈز مور، ہی از ناٹ فلی ٹرینڈ، اور ان کا ایکسپیرینس ابھی وہ نہیں ہے، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے. اگر وہ اس چیز کو اگنور کر دیتے تو آئی تھنک وہ پھر ایک جو فیملی پالیٹکس کا سسٹم چلتا ہے وہ ری ایمفسائز ہوتا. لیکن انہوں نے یہ بات کر کے ایک چیلنج کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ایکچولی یہ ہی از ناٹ فلی ٹرینڈ. تو یہاں پہ ہم نظر آ رہا ہے کہ یہ جو بہت ہی ٹریڈیشنل پارٹیز پاکستان میں ہیں ان کے اندر بھی اب ڈفرینسز آ رہے ہیں، اور یہ ایک ہیلتھی سائن ہے. دس از اے گڈ تھنگ بیکاز دیٹ مینس کہ وہ پارٹی ایوالو ہوگی اور امپروو ہوگی. تو آصف علی زرداری کو خود سے بھی سوچنا چاہیے کہ اگر ان کا بیٹا فلی ٹرینڈ نہیں ہے لیکن ان کی پارٹی میں اور اگر اتنے ایبل لوگ ہیں تو ایک میریٹوکریسی پہ پارٹی کو آگے چلنا چاہیے. اینڈ آئی ریئلی ہوپ کہ ایک دن یہ ایسا ہو پاکستان میں کہ فیملی پالیٹکس بالکل رک جائے، اور ہم جو شخصیت اور ایک بندے کو ہم ایک اپنا بنا لیتے ہیں. اب ایون پی ٹی آئی میں جو ایک یہ تھنکنگ ہے کہ اٹس آل اباؤٹ عمران خان، آئی ریئلی تھنک کہ ہمیں اس سے آگے بڑھنا چاہیے. ہمیں پارٹیز کو ہمیں ہمارے لیے امپورٹنٹ پارٹیز ہونی چاہیے، ان کے سسٹمز، ان کے پروسیسز، واٹ ڈز دیٹ پارٹی اسٹینڈ فار رادر دین دیٹ ون پرٹیکولر پرسن. اینڈ آف کورس وہ ایک انسان ہی ہوتا ہے جو ایک پارٹی کو بناتا ہے، اس کو آگے لے کے جاتا ہے، اس کو وہ بالکل صحیح ہے، لیکن اس انسان تک اور اس پولیٹیشین تک رک جانا مجھے لگتا ہے یہ یہاں پہ آ کے پاکستان کا نقصان ہوتا ہے. پھر ایک ویکیوم ہو جاتا ہے جب اس طرح اگر وہ پولیٹیشین نہیں اگر عمران خان پی ٹی آئی میں نہیں رہیں گے ایز اے چیئرمین، ڈز دیٹ مین پی ٹی آئی شوڈ فنش؟ ایبسلیوٹلی ناٹ. پی ٹی آئی نے ایک بہت ہی ہیلدی کمپٹیشن اسٹارٹ کر دیا ہے پاکستان میں، اور وہ ہمیں آگے لے کر چلنا چاہیے. تو آئی تھنک اس میں ہمیں اگین آئی وڈ سے کہ پی ٹی آئی کی اور جو بھی پی پی پی، پی ایم ایل این، پی ایم ایل کیو، ان کی جو پالیسیز ہیں، ان کا جو ویژن ہے اور جو آئیڈیالوجیز ہیں، ہمیں اس پہ فوکس کرنا چاہیے. پولیٹیشینز تو آتے رہیں گے اور جاتے رہیں گے، لیکن جو پارٹیز ہیں دے شوڈ اسٹے. ہمارے سسٹمز کو کام کرنا چاہیے تاکہ ایک دن ہماری پارلیمنٹری ڈیموکریسی اتنی اسٹرانگ ہو جائے کہ ہم فخر سے کہہ سکیں دیٹ وی آپریٹ on accountability, on processes and on a system rather than personalities, because اگر وہ personalities نہیں رہیں گی تو ہماری politics بھی نہیں رہے گی. So this is everything for today. I hope you found it interesting and useful. Inshallah I'll speak to you in my next vlog. Allah Hafiz.